बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस नौजवान से ताउन इसलिए करना चाहता हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि ये मनचला नौजवान मेरी ज़िंदगी के नशेब व फराज की तौसी है। क्या बात है। He is an extension of my lifestyle। अब मैं वजह बताऊं कि मैं ये बातें क्यों कर रहा हूँ। अगर मैं अपने बारे में बात करता हूँ तो मैं आपसे शेयर करूँगा। मैं ग्वाल मंडी लाहौर का रहने वाला हूँ, जहाँ पर लोग आम तौर पर हाथों से काम करने वाले थे। कभी आपने सोचा कि ग्वाल मंडी लाहौर का एक बंदा वो वजीफ़ा हासिल करे जो साउथ ईस्ट एशिया में 10 बंदों को मिलना था। मैंने वो वजीफ़ा हासिल किया। माँ मेरी कहती थी कि बेटा नहीं मिलेगा। मैंने कहा जी मैंने लेके आना है आज। वहाँ से आया, यानी ये आलम था माली गुर्बत का कि मैं लाहौर से गुजरा वाले बस पे नहीं जा सकता था। ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि मैं वहाँ से चला, न्यूयॉर्क आया और कोलंबिया यूनिवर्सिटी से मैंने दूसरा MA किया। शाद अजीमाबादी का शेर है, ये दुनिया है यहाँ कोताह दस्ती में है महरूमी। ये दुनिया है, कोताह दस्ती हाथ पीछे करने, ये दुनिया है यहाँ कोताह दस्ती में है महरूमी। उठा ले बढ़ के जो खुद हाथ में मीना उसी का है। चलिए ये 2 बातें हो गई। जब आया था 14 सितंबर 1963, वकील अंसारी साहब ने सही कहा, जब मैं पहली दफ़ा यहाँ आया था। फिर कभी आपने सोचा कि MA उर्दू के साथ, यहाँ MA उर्दू तो मैं बेच नहीं सकता था, तो मैं क्या बेचूंगा यहाँ आकर। आप ये सुन के हैरान होंगे कि मैंने 42 बरस 7 महीने और 3 दिन न्यूयॉर्क सिटी में अंग्रेज़ी ज़बानो अदब पढ़ाए। न सिर्फ अदब ज़बानो अदब पढ़ाए बल्कि हेड डीन ऑफ स्टूडेंट्स हुआ। ज़रा अंदाज़ा कीजिए, मैंने प्रिंसिपल से कहा मैं 2 फुट 3 इंच का बंदा हूँ और तू मुझे इस काम पे लगा रहा है। उसने कहा कि मामून अहमद तुम्हारी ज़बान जो है वो दिल पर असर करती है। You touch my heart. You touch the heart of these students. When the parents come, you touch their hearts. They worship you. You can do it. तो इस मुल्क में 9 डीन्स मेरे अंडर काम करते थे और I retired as head dean of students. ज़रा अंदाज़ा कीजिए कि पंजाबी बंदा लाहौर से आने वाला MA उर्दू करके यहाँ अंग्रेज़ी का लाइसेंस ले और फिर यहाँ अंग्रेज़ी न सिर्फ पढ़ाए, कामयाब हो। मुख्तलिफ़ ममालिक से जो वफ़द आया करते थे कि यहाँ अंग्रेज़ी कैसे पढ़ाई जाती थी, तो मेरे कमरे में वफ़द के लोग ख़ास तौर पर लाए जाते थे। Have a look how that language is being taught in our public school system. इतने सर्टिफिकेट्स हैं मेरे पास। तो एक पहले फुलब्राइट स्कॉलरशिप, दूसरी फिर अंग्रेज़ी ज़बान की टीचिंग। मैं ख्वाब देखा करता था कि यहाँ न्यूयॉर्क शहर उर्दू ज़बान अदब का एक मरकज़ होगा। That was a dream। अल्लाह ताला का करम हुआ कि वो भी पूरा हुआ। तो वो जो मैंने बताया था, what is the reason, what is the stuff behind this gentleman that I have chosen to support him with my heart. I am a living example of hard work. मेरा अक्टूबर 1963 का शेर है, किससे कहें 1963 अक्टूबर, I was a student at Columbia। किससे कहें जो दिल पे गुजरती है रोज़ शब, किससे कहें जो दिल पे गुजरती है रोज़ शब,
ہے اجنبی یہ دیس نہیں کوئی ہم زبان, بہت اچھے بھائی. ہے اجنبی یہ دیس نہیں کوئی ہم زبان. ہم لوگ انٹرنیشنل ہاؤس میں جمع ہوتے تھے, میں وہیں پہ محفل ایک لگا لیتا تھا. ایرانی تھے, افغانی تھے, ہندوستانی تھے, میں ان کو لے کر بیٹھ جاتا تھا. میں قائد نہیں تھا, I was not a leader, but I wanted to make a community of literary people who could walk with me. I had a dream. محمد خان has a dream. تو بہت ساری باتیں ہیں کرنے کی, اور میری ایک ربائی ہے, ہم سب کی زندگی ہے کہ تقدیر کا منہ چوم رہے ہیں ہم تو, جھونکوں کی طرح جھوم رہے ہیں ہم تو, اس دہر کی ہو ہاؤ میں اپنی دنیا کاندھوں پہ لیے گھوم رہے ہیں ہم تو. اور ایک تاریخ کا میں پیچھے جاتا ہوں, بروکلن سے ایک صاحب نے US کانگریس کے الیکشن کے لیے تیاری کی. یہاں پر ایک ٹیلی ویژن نیٹ ورک تھا, تھرڈ ورلڈ براڈ کاسٹنگ TWB. تو اس بندے کے لیے میں تقریریں لکھا کرتا تھا, اردو میں بھی اور انگریزی میں بھی. اور بروکلن میں اس زمانے میں پنجابی لوگ بہت زیادہ تھے. وہ بندے نے سکھانا سی کہ تو اپنے بندیاں وچ جا کے گل کس طرح کرنی ہے. کہنا کی ہے انہوں نے, دسنا کی ہے کہ میں اس واسطے الیکشن لڑ لیا. وہ نہیں جیتا اس لیے کہ اس میں وہ جوہر نہیں تھا. اور جب وہاں ہار گیا تو وہاں کے جو کھڑپینچ تھے بروکلن کے, وہ سب جمع ہوئے, اور گالی پتہ کس کو پڑی تھی؟ مامون ایمن. اس واسطے کہ مامون ایمن کیوں نہیں لڑیا الیکشن؟ وہ بندہ تھی وہ سی. تین ضروریات تھیں. بہترین انگریزی بولتا ہو, سنی العقیدہ ہو, اور پنجابی ہو. I had fulfilled all these three conditions fully. لیکن میرا مزاج نہیں تھا, میرا مزاج اردو ادب کی طرف تھا. آپ کا جو مزاج ہے اس میں ترقی کیجئے. Excel yourself in your personal field that you have chosen. میں ربائی کا شاعر ہوں, میں غزل کہہ سکتا ہوں, میں نے ربائی چنی ہے. اللہ کا کرم ہے کہ دنیا میں نام ہے. تو you choose one thing. محمد خان نے اب یہ اس چیز کا انتخاب کیا ہے, میں اس کو مبارکباد دیتا ہوں. اور میں جاتے جاتے ایک بندے کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. میں 2010 میں حج کرنے کے لیے گیا, بیوی نے کہا کہ لان مو کرو. لان مو کر رہا تھا, جوانی استعمال کر رہا تھا, گر پڑا, ہڈی ٹوٹ گئی. وہاں پہنچا تو یہ اتنا ہو گیا میرا ٹخنا. صبح کو ناشتے کے وقت گئے تو ایک نوجوان نے پوچھا میری بیگم صاحب سے, باجی اس نوجوان کو آپ نے کیوں بٹھایا ہے ویل چیئر پہ؟ تو انہوں نے کہا یہ مسئلہ ہے. تو اس بندے نے پورے حج کے دوران میں میری ویل چیئر دھکیلی تھی. اور وہ بندہ یہاں موجود ہے, مصباح الحق. اور میں اس کا شکر گزار ہوں. میری جو کتاب چھپی اس 18 دنوں میں, اس میں نعتیں بھی ہیں, حمد بھی ہے. اس میں میں نے مصباح الحق کا شکریہ ادا کیا ہے. ان کو بھی الیکشن لڑنا چاہیے, ان کو بھی الیکشن لڑنا چاہیے. چلیے بہر جو کچھ ہے تو میں یہ چاہتا ہوں کہ مامون ایمن کی زندگی کا ایک عکس محمد خان ہے. اس سے تعاون کیجیے. شکریہ.